नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरतुन निसा आयत नंबर 16। लफ्ज़ी तर्जमा, रूट वर्ड और तफसीर। वल्लज़ानी और वो लोग दो या तियानिहा जो आए इस गुनाह का इतराफ़ करें, मिनकुम उनमें से, फ़आज़ूहुमा तो अज़ियत दो उनको, फ़ाइन फिर अगर ताबा वो दोनों तौबा कर लें, व अस्लहा और इस्लाह कर लें, फ़आरिदू तो फिर उनका पीछा छोड़ दो, अनहुमा उनका। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला काना है तव्वाबर रहीमा तौबा कबूल करने वाला मेहरबान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तफसीर। वल्लज़ानी यातियानिहा मिनकुम और वो दो मर्द जो इसका इर्तिकाब करें तुम में से, फ़आज़ूहुमा तो उन दोनों को सज़ा दो, दुख दो। वल्लज़ानी कौन है? तस्निया का सीगा है, अल्लज़ी की तस्निया। तस्निया किसको कहते हैं? दो को। और वो दो कौन? मर्द या औरत, या मर्द और मर्द। अल्लाती के मुकाबले में है। पिछली आयत में क्या था? दो औरतें, और इसमें क्या है? दो मर्द। यानी अगर दो औरतें बुराई का इर्तिकाब करें, और यहाँ क्या है? दो मर्द बुराई का इर्तिकाब करें, और औरतों की सज़ा पिछली आयत में क्या बताई गई? घर में कैद कर लें। और यहाँ मर्द की सज़ा जो बताई गई, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं यातियानिहा फ़ाहिशा, जो फ़ाहिशा का इर्तिकाब करे, मिनकुम तुम में से, क्योंकि ये अमल किसका था? कौम लूत का। कौम लूत के अमल को फ़ाहिशा कहा गया। कुरान पाक की एक और आयत में आता है, तातूनल फ़ाहिशता मा सबक़कुम, तुम में से ऐसी बेहयाई का इर्तिकाब जो भी करे या जो करते हो जिसका पहले किसी ने कभी नहीं किया। यानी पीछे इतनी उम्मतें गुजरी, उनमें से किसी ने भी ऐसी बुराई का इर्तिकाब नहीं किया। या तियानिहा की ज़मीर जो है किसकी तरफ जा रही है? पिछली आयत की तरफ, फ़ाहिशा की तरफ जा रही। तो वहाँ क्या था? वल्लाती या तीनल फ़ाहिशा। तो यहाँ क्या है? वल्लज़ानी या तियानिहा मिनकुम। हाँ से मुराद क्या है? फ़ाहिशा। फ़ाहिशा से मुराद अमले कौम लूत। फ़आज़ूहुमा मिनकुम, उन दोनों को अज़ियत दो। अज़ियत दो तरह की होती है, जिस्मानी, ज़हनी। जिस्मानी अज़ियत में क्या क्या आता है? मार पीट। ज़हनी अज़ियत में डांट डिपट, तुहीन, तज़लील। फ़इन ताबा फिर अगर वो तौबा कर लें, व अस्लहा और दोनों इस्लाह कर लें, आइंदा के लिए ज़िंदगी में कभी ऐसा काम हम नहीं करेंगे। तो तवज्जो किस पर है? तौबा किस पर है? क्या कहा जा रहा है कि जो तौबा कर लें, इस्लाह कर लें। इस्लाह किस पर? जो आइंदा ज़िंदगी है। यानी अल्लाह ने जो मुझे आइंदा ज़िंदगी दी, तो मैं कभी भी ऐसा काम, ऐसा गंदा काम कभी नहीं करूँगी। फ़आरिदू अनहुमा, तो एराज़ बरतो उन दोनों से, यानी फिर कुछ ना कहो। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला काना है तव्वाबन रहीमा, तौबा कबूल करने वाला बेहद मेहरबान। अब यहाँ पर तो मर्दों की सज़ा बताई गई है ना, वो अज़ियत और दुख देना है। और हम इसमें देखते हैं कि सहाबा कराम ने और अगली जनरेशन ने इस पर अमल कैसे किया, और इसके बारे में क्या हुक्म दिया। कुरान पाक में तो इजमालन बताया जा रहा है कि इन्हें तकलीफ़ दो, लेकिन किस किस्म की तकलीफ़, उसकी कुछ डिटेल आती है। इब्ने उमर कहते हैं कि अन्ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रबा व ज़र्रबा, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे ऐसे उसको मारा, और उसको अगजाल यानी कि इस इलाके से निकाल दिया। बाज़ ने यह भी कहा है कि ऐसे लोगों को आग में जला दिया जाए।
بعض فقہا نے کہا کہ انہیں دیوار سے گرا کر کچل دیا جائے، بعض نے کہا کہ اونچی جگہ سے پھینک کر سنسار کیا جائے، کیونکہ قوم لوط کے ساتھ کیا ہوا تھا، جو جو سزائیں ان کو دی گئی تھیں سبھی سزائیں جو ہیں وہ تجویز کی گئی تھیں۔ فَعَذُوهُمَا میں وہ ساری سزائیں آئیں گی جو قوم لوط کو ملی تھی، یعنی اوپر لے جا کے پھر کیا کیا تھا، اوپر سے پٹکا کے مارا گیا۔ اس لیے پھر بعض فقہا کہتے ہیں کہ ان کو اوپر کہیں لے جاؤ، وہاں سے ان کو نیچے دے مارو۔ بعض کہتے ہیں کہ تلوار سے قتل کیا جائے، کیونکہ ان کے اوپر پتھر پڑے تھے، وہ ایک ایک پتھر آگے ایک ایک بندے کو لگا تھا، آگے ڈائریکٹ یعنی ہٹ کیا تھا، نشان زدہ وہ پتھر تھے، اور کون سا کس کو لگنا ہے یہ سارا کچھ اس کے اوپر موجود تھا۔ اس وقت تلواریں تو تھی نہیں، اس طرح ان کو تلوار سے سزا نہیں ملی تھی، بندوق نہیں تھی، اس وقت ہوتی تو ہو سکتا ہے اس کا آرڈر دیا جاتا، کیونکہ ان کے اوپر یہ سزا بھی تھی، یعنی ان کے اوپر آگ بھی بھڑکی تھی قوم لوط پر، اور صحابہ کرام کا اس پر اجماع ہے کہ فاعل اور مفعول کرنے والا اور کروانے والے دونوں کو قتل کیا جائے، بس اختلاف اس پہ ہے کہ اوپر سے گرا کر مارا جائے یا بندوق سے مارا جائے یا کسی اور طریقے سے، اور جو توبہ کر لیں اور اپنی اصلاح کر لیں تو اس سے سزا روک دی جائے۔ لیکن یہ توبہ پکڑنے سے پہلے ہوگی، پکڑنے سے قبل ہوگی۔ اگر کوئی اس حالت میں پکڑا گیا تو پھر خالی باتوں سے توبہ نہیں ہوگی، پھر اس کو سزا دی جائے گی، اس پہ سزا جاری ہوگی۔ اگر کسی نے ایسا جرم کیا اور پھر اس کے بعد توبہ کر لی اور اصلاح کر لی اور معاملہ درست کر لیا، اور بعد میں کسی نے شکایت کی، تو چونکہ اب اس نے توبہ کر لی ہے، اب وہ معاملہ بالکل ختم ہو چکا ہے، تب اس پہ یعنی جو سزا ہے وہ جاری نہیں ہوگی، اس پہ حد جاری نہیں ہوگی۔ لیکن اگر کوئی شخص ایسا جرم کر رہا ہے اور کرتے ہوئے پکڑا گیا تو اس وقت پھر کیا ہوگا، اس وقت وہ کہے کہ میں توبہ کرتا ہوں، تو اس وقت ہر کوئی تو توبہ کرتا ہے۔ توبہ کا قاعدہ کیا ہے، پکڑ سے پہلے توبہ، کوئی بھی سزا دینے سے پہلے اس کے اوپر گواہ ہوں اور توبہ اور اصلاح اگر کر لیں تو پھر ان کو لان تان نہ کیجیے، پھر انہیں عیب نہ لگایا جائے، پھر انہیں اس نام سے یاد نہ کیا جائے۔ اس سے کیوں منع کیا گیا؟ بعض دفعہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ شرمندہ ہوتا ہے اور غلطی چھوڑ دیتا ہے، پھر لوگ اگر اس کو بار بار وہی بات کرتے ہیں، پھر وہ ضد میں آ کر دوبارہ وہی کچھ کرتا ہے، اس لیے اس سے منع کیا گیا۔ اب یہ سزا ہے اور حد کی بات، لیکن بعض اوقات یہ جرم ڈکیٹ نہیں ہوتا، بعض اوقات لوگوں کو خود ہی پتہ چل جاتا ہے لیکن سامنے نہیں آتا۔ ایسی صورت میں ایسے لوگوں کے لیے وہ احادیث اور چیزیں بطور نصیحت بتائی گئیں۔ ترغیب و ترہیب کی ایک روایت میں آتا ہے، اللہ تعالیٰ اس مرد کی طرف رحمت کی نگاہ نہیں دیکھتے جو کسی مرد یا عورت کے ساتھ غیر فطرتی طور پر کرے، یعنی جو مرد کے ساتھ کرتا ہے یا کوئی مرد اپنی بیوی کے ساتھ بھی اس طریقے سے اپنا رشتہ قائم کرتا ہے، ایسے لوگوں پر اللہ کی لعنت ہے۔ ان اللہ کان تواب الرحیم، اللہ تعالیٰ بے شک توبہ قبول کرنے والا اور بڑا ہی رحیم ہے وہ۔